अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आज एक उस अहम केस के ऊपर बात करेंगे जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के एक दोस्त को नैब ने बुलाया और फिर वहाँ पे क्या हुआ। नैब से शिकवे शिकायत भी की गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, और उसके साथ साथ ये भी कहा गया कि लोग नैब की वजह से ख़ुदकुशियाँ करते रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि ये ऑब्ज़र्वेशंस पहले क्यों नहीं दी गई। इसके ऊपर भी बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो सबसे पहले तो आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में आज चीमा की ज़मानत मनसूखी के ख़िलाफ़ नैब अपील के ऊपर समाअत थी, और ये नैब की अपील वापस लेने की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने निपटा दी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस जमाल खान बंदोखेल और जस्टिस अतर मंडला पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने इस अपील के ऊपर समाअत की। दौरान समाअत नैब के वकील की जानिब से इस बात का इकरार किया गया, तस्लीम किया गया इस बात को कि आहत चीमा के ख़िलाफ़ तहकीकात 2 दफ़ा हुई, लेकिन दोनों मरतबा जो है वो उन तहकीकात के बाद ये नतीजा अख़ज़ किया गया कि आहत चीमा के ख़िलाफ़ कोई सबूत नहीं है, उनके ख़िलाफ़ केस नहीं बनता। जस्टिस अतर मंडला ने रिमार्क्स दिए कि आहत चीमा 3 साल से जेल में रहे, यानी 3 साल तक एक शख्स जेल में पड़ा रहा, और अब नैब ये कह रहा है कि वो तो जनाब उनके ख़िलाफ़ केस ही नहीं बनता, तो 3 साल तक उसको जेल में रखा गया। जस्टिस अतर मंडला ने फिर मज़ीद ये कहा कि अब नैब कहता है कि उनके ख़िलाफ़ कोई केस ही नहीं बनता, तो बताएं आज चीमा के जो 3 साल जेल में गुजारे उसका मदावा कौन करेगा। और फिर इस केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने नैब प्रोसिक्यूटर के ऊपर भी भरमी का इजहार किया। सुप्रीम कोर्ट ने नैब प्रोसिक्यूटर के बयान पर भरमी का इजहार करते हुए जो जस्टिस अतर मंडला हैं उनकी जानिब से ये ऑब्जर्वेशन दी गई। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि आज चीमा 3 साल तक जेल में रहे, अब कहा जा रहा है कि वो उनके ऊपर केस नहीं बनता। नैब के रवैये की वजह से ब्रिगेडियर असद मुनीर ने ख़ुदकुशी कर ली, जस्टिस अतर मंडला ने यह कहा। और फिर मज़ीद ये कहा कि ब्रिगेडियर असद मुनीर इंतकाल के बाद अदालत से बरी हुए, और नैब ईमानदार लोगों के साथ इस किस्म का रवैया क्यों रखता है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फिर अपने एक दोस्त का हवाला दे दिया, अपने एक दोस्त का वाक़या सुनाया, और उन्होंने अपने एक दोस्त का वाक़या सुनाते हुए कहा कि मेरे एक दोस्त को नैब ने बतौर गवाह बुलाया, 5 घंटे तक उनको बिठाए रखा। वो जो मेरा दोस्त चार्टर अकाउंटेंट, उसको 5 घंटे बिठाए रखने के बाद कहा कि आपने बाद में आना है। ये वाक़या चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने अपने एक दोस्त का सुनाया है। लेकिन अब ये नहीं पता कि जब उनके दोस्त को बतौर गवाह बुलाया गया, क्या उस वक्त नैब की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग अरूज पे थी, ये वही दौर था? क्या ये वही दौर था जब शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ नैब केसेस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, सुप्रीम कोर्ट से GITs बन रही थी? क्या ये वही दौर था जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ केसेस बन रहे थे? तो ये एग्जैक्टली उन्होंने बताया नहीं है कि किस वक्त की बात है। तो जस्टिस अतर मंडला ने यह कहा कि एहतसाब ब्यूरो जो है, यानी नैब है, वो सियासी इंजीनियरिंग के लिए मुशर्रफ ने बनाया था, यानी एक फ़ौजी आमिर ने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए नैब को तश्कील दिया था। और फिर जस्टिस अतर मंडला ने यह भी कहा कि जो कुछ नैब करता रहा है इसकी ज़िम्मेदारी किसी के ऊपर तो डालनी है। जस्टिस जमाल खान बंदोखेल ने कहा कि नैब का मैं प्रोसिक्यूटर रहा हूँ, इसलिए मुझे ये जो सिस्टम है इससे अच्छी तरह मैं वाकिफ़ हूँ। और नैब में ब्लू, येलो और डार्क रूम बनाए गए हैं, और ये मुख्तलिफ़ कलर्स के डार्क ब्लू और येलो रूम्स जो हैं, इनके मकासद जो हैं वो सिर्फ पॉलिटिक्स है, सियासत है। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि नैब कानून को मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल करना बंद होना चाहिए। नैब कानून को बेरहमी से इस्तेमाल किया गया। नैब को आलाकार के तौर पर मखसूस अफराद के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया। जस्टिस अतर मंडला ने रिमार्क्स दिए कि नैब ने आहत चीमा केस में 24 बार हाई कोर्ट से इल्तवा मांगा। नैब के कंडक्ट को हाई कोर्ट ने तफसील से फ़ैसले में बयान किया, और नैब ने वही फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। सालों तक बंदे को कैद में रखने के बाद भी नैब कहता है कि तहकीकात में कुछ नहीं मिला। नैब बताए आखिर ये दरख्वास्त दायर करके जो जुडिशरी के ऊपर बोझ है वो क्यों डाला गया, क्यों? अगर इस केस ही नहीं था तो गैर ज़रूरी फिर ये पटिशन, ये ज़मानत मनसूख करने की पटिशन क्यों फ़ाइल की गई, क्यों अपील फ़ाइल की गई?
آج چیمہ معصوم تھے کیونکہ ان کے خلاف تو جرم ہی ثابت نہیں ہوا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ایک اہم آبزرویشن دی۔ انہوں نے کہا کہ نیب کئی کیسز میں ملزمان کو جیل میں رکھنے کے بعد پھر یہ کہتا ہے کہ جی کیس واپس لے رہے ہیں، ملزم کو اتنے سال جیل میں رکھ کر بریت کے بعد نیب پر کیس کرنا چاہیے۔ جو نیب بے گناہوں کو جیل میں رکھتا ہے ان کے خلاف نیب والوں کے خلاف بھی کیس ہونا چاہیے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے مزید کہا کہ نیب کے پاس کسی کے خلاف مقدمات بنانے کے لامحدود پاور، لامحدود اختیارات کیوں ہیں؟ یہ پہلا کیس نہیں، پہلے گرفتاری ہوتی ہے پھر کیس واپس لیتے ہیں۔ جسٹس عطر مندرا نے ریمارکس دیے کہ آج اس کیس کو مثال بناتے ہوئے ہم جرمانہ کیوں نہ عائد کریں نیب کے اوپر۔ ٹرائل کورٹ میں نیب نے ایڈجرمنٹس مانگی۔ جسٹس جمال خان نے کہا کہ نیب مقدمات سے بری ہونے والی ملزمان نیب کے خلاف مقدمات کیوں نہ دائر کریں۔ پھر اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ نیب میں ترامیم کر کے جو ضمانت دی گئی ہے وہ اچھا ہے، یعنی ایک طرح سے جو نیب امینڈمنٹس ہیں ان کو چیف جسٹس آف پاکستان نے درست قرار دے دیا ہے کہ یہ اچھا ہے کہ اب ان قوانین کے بعد ضمانتیں ہو رہی ہیں۔ پھر اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کیس پر سماعت کرتے ہوئے مزید یہ کہا کہ نیب کے خلاف اختیارات کے غلط استعمال کی بہت سی شکایات موصول ہوئی ہیں۔ نیب کو ملنے والے اختیارات عوام کی امانت ہیں۔ جسٹس عطر مندرا نے کہا کہ اس کیس کو مثال بننا چاہیے، جرمانہ ہونا چاہیے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ نیب نے آج چیمہ کے خلاف پہلی تحقیقات کو نقائص سے بھرپور قرار دیا، اس بات کو تسلیم کیا کہ جو پہلی تحقیقات تھیں وہ نقائص سے بھرپور تھی۔ قانون کا غلط استعمال کر کے نیب کو جو ہے وہ اس کا سختی کا اعلی کار بنا دیا گیا۔ جسٹس عطر مندرا نے یہ کہا کہ جو بھی نیب کے چیئرمین رہے سب ذمہ دار ہیں۔ جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ افسران جیسے 25% حصہ لیتے ہیں ویسے ہی، جیسے 25% حصہ لے رہے ہیں ویسے ہی جرمانہ بھی اب نیب افسران کو عائد کرنا چاہیے تاکہ وہ جرمانہ ادا کریں۔ کیا اصول، اخلاقیات اور قانون نیب پر لاگو نہیں ہوتے؟ نیب کی بدقسمتی کے اس حوالے سے جو کچھ ہو رہا ہے۔ پھر کورٹ نے یہ قرار دیا کہ نیب کے اقدامات کی وجہ سے ادارے کا وقار اور عوام کا اعتماد متاثر ہوا ہے۔ اچھی اور ذمہ دار حکومت کے لیے لازم ہے کہ ملکی احتساب کا ادارہ غلط طریقے سے جو ہے وہ اس کو نہ چلایا جائے، مس لیڈ نہ ہو، اور نیب اپنی کارکردگی کو قانون میں دیے گئے مقاصد کو مد نظر رکھ کر بہتر کرے۔ یہ اہم آبزرویشن سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے دی گئی ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ کچھ کیسز اب چیئرمین پی ٹی آئی کے اوپر، عمران خان کے اوپر بھی بنائے جا رہے ہیں، اور پھر ان آبزرویشن کے بعد ان کے اوپر کیا فرق پڑے گا، کیا اثر پڑے گا۔ اور پہلے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کے تحت سیاستدانوں کو دبایا جاتا تھا، سابق جج سپریم کورٹ اور اس وقت کے نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر بھی نیب کی پولیٹیکل انجینئرنگ کے اوپر ایک ڈیٹیل ججمنٹ، ایک ڈیٹیل ویو اپنا دے چکے ہیں۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ نیب میں کس طرح سے اصلاحات لائی جاتی ہیں، اور بالخصوص جو نیب قانون سپریم کورٹ میں چیلنج ہے اس حوالے سے سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔